Okay. अभी जो ये मुतालबा कर रहे हैं एक आजाद मुल्क बनाया जाए, उन्होंने कहा मान तो लेते हैं, लेकिन जो हिंदू है ये बहुत साजिशी कौम है, ठीक है। कुछ लोग होते हैं उनकी, हम कह सकते हैं कि उनके फितरत में कुछ बातें शामिल होती हैं। ये जो हिंदू हैं इनके फितरत में शामिल है कि ये साजिशें करते हैं, ठीक है। तो अंग्रेजों और हिंदुओं का ये गठजोड़ था, ठीक है। उन्होंने कहा इन्हें एक मुल्क तो दे देते हैं, लेकिन मुल्क हम इनको इस तरह का देंगे कि ये खुद ब खुद लूला लंगड़ा हम इन्हें मुल्क देंगे, और खुद ब खुद क्या करेंगे, ये हमारे आगे घुटने टेकेंगे जनाब, पाकिस्तान को हिंदुस्तान में शामिल किया जाए। तो पाकिस्तान को कमजोर करने के लिए उनके उनके पास में जो कुछ था, जो कुछ वो कर सकते थे, उन्होंने हर तरह के वो काम किए, ठीक है। उनमें से चंद एक, सबसे पहला जो मसला था कि जनाब जब हिंदुस्तान को तकसीम किया गया, हिंदुस्तान में आप कह सकते हैं 3 तरह के टेरिटरीज थी, 3 तरह के इलाके थे। एक वो इलाके जहां पर हिंदुओं की अक्सरियत थी, एक वो इलाके जहां पर मुसलमानों की अक्सरियत थी, लेकिन इन दोनों इलाकों पर जो हुकूमत थी वो अंग्रेजों की थी, ठीक है। 2 इलाके ये हो गए। और तीसरी टेरिटरी इस तरह की थी कि छोटे छोटे जनाब स्टेट्स थी, छोटी छोटी रियासतें थी, आप मुल्क कह सकते हैं। कई हवालों से वो खुद मुख्तार थे, इंडिपेंडेंट थे, ठीक है। तो कई वजूहत हैं, ये सवाल अलग है जनाब वो स्टेट्स किस तरह हिंदुस्तान में मौजूद थी, लेकिन इसका हमने जवाब नहीं लिया किस तरह मौजूद, लेकिन हमें हमारा जो अभी मुतलका चीज है कि वो ये थी कि स्टेट्स थी, क्यों थी ये अभी हमारे बाद में अगर किसी ने पूछा होता अलग मैं आपको बताऊंगा कि स्टेट्स कैसे जनाब इतने बड़े मुल्क में 650 स्टेट्स इंडिपेंडेंट कैसे थी, ठीक है। लेकिन 650 स्टेट्स इंडिपेंडेंट थी। इन 650 स्टेट्स में से जो 400 स्टेट्स थी ना, वो बिल्कुल छोटी छोटी थी, आप कह सकते हैं कि 1, 1.5, 2, 3 गांव, ठीक है। इनको उन्होंने स्टेट का दर्जा, या छोटा शहर आप कह सकते हैं, कस्बा टाइप है, ठीक है, इसको उन्होंने स्टेट का दर्जा दिया होता। लेकिन कुछ स्टेट्स ऐसी थी जो रकबे के हवाले से या आबादी के हवाले से बहुत बड़ी स्टेट्स थी। मिसाल के तौर पर हैदराबाद, ठीक है, ये उस वक्त हिंदुस्तान का अमीर तरीन इलाका था, ठीक है। और रकबे के हवाले से ये तकरीबन जो उस वक्त हिंदुस्तान पर जो मुल्क हुकूमत कर रहा था वो बरतानिया था, रकबे में तकरीबन ये बरतानिया के रकबे के बराबर ही था, यानी कि जितना बरतानिया का रकबा है उतना ही हैदराबाद स्टेट का भी रकबा था। तो तीसरी थी ये स्टेट से, ठीक है। तो ये सीधा सीधा फार्मूला तय हो गया जनाब, जिन इलाकों में मुसलमानों की अक्सरियत है लेकिन उन पर हुकूमत अंग्रेजों की है, तो वो पाकिस्तान में शामिल हो जाएंगे, और वो इलाके जिनमें हिंदुओं की अक्सरियत है लेकिन उन पर हुकूमत किसकी है, अंग्रेजों की, यानी कि वो इलाके जिन पर अंग्रेजों की हुकूमत थी उनको उन्होंने 2 ममालिक में तकसीम कर दिया, एक पाकिस्तान और एक हिंदुस्तान। अब रह गया तीसरा हिस्सा कि वो स्टेट्स जो जोग्राफियाई लिहाज से थी तो हिंदुस्तान में, लेकिन उन पर डायरेक्टली जो अंग्रेज है यानी इंग्लैंड है, मलका बरतानिया, उसकी हुकूमत नहीं थी, बल्कि उन पर इंडिपेंडेंट शहजादे महाराजे जब वो हुक्मरान थे। उसके लिए उन्होंने एक फार्मूला तय किया कि जनाब जो महाराजा है यानी जो उसका हेड है, हेड ऑफ स्टेट है, उसको इख्तियार दिया गया कि जनाब तुम अपने 2-3 बातें ज़हन में रख के कि जनाब जो टेरिटरी तुम्हारी है, ठीक है, उसकी जो जोग्राफियाई हैसियत है वो किस मुल्क से मिलता है, तुम्हारे जो लोग हैं, जो आबादी है, उसका किस मजहब के साथ ताल्लुक है, मुसलमान है, हिंदू है, सिख है, या इन दोनों तीनों चीजों को मद्देनजर रखते हुए जो उसका सरबराह हेड ऑफ स्टेट था उसको इख्तियार दिया गया कि जनाब जिस हिस्से में चाहे आप जो शमूलियत वो इख्तियार कर सकते हैं, ठीक है। तो एक जनाब पहले जो पाकिस्तान की इब्तदाई मुश्किलात थी या जिनमें आप कह सकते हैं कि जनाब जो चाल चली गई पाकिस्तान को कमजोर करने के लिए, वो ये जो स्टेट्स थी ना, ये पहले असूल तो तय कर लिया गया लेकिन इस असूल की कई हवालों से खिलाफवर्जी की गई। दूसरा जो उन्होंने काम किया, क्योंकि जो हिंदुस्तान जो इंग्लैंड के जेर असर हिंदुस्तान था, ठीक है, उसको उन्होंने 2 हिस्सों में तकसीम करना था। असूल ये था कि जनाब जो मुसलमानों के अक्सरियत वाले इलाके वो पाकिस्तान में शामिल हो गए, जो हिंदुस्तान के अक्सरियती इलाके हिंदुओं के अक्सरियती इलाके वो हिंदुस्तान में शामिल होंगे।
لیکن اس میں بھی یہ جو تقسیم کرنی تھی، اس تقسیم کو کرنے کے لیے ایک جو بندہ اسے متعین کیا گیا جس کا نام تھا ریڈ کلف. اس کے ذمہ یہ کام تھا کہ جناب تم نے یہ تقسیم کرنا ہے، تم نے یہ طے کرنا ہے کہ جناب کون سا علاقہ مسلمانوں کی اکثریت والا علاقہ وہ پاکستان میں شامل ہوگا اور کون سا علاقہ جو ہندوؤں کی اکثریت ہے جو ہندوستان میں شامل ہوگا. ٹھیک ہے، اس نے کافی تگ و دو کرنے کے بعد اس نے جناب ایک نقشہ بنایا. ٹھیک ہے، نقشے میں کیا تھا، بیسیکلی اس نے فیصلہ کرنا تھا کہ جناب یہ پاکستان کا علاقہ ہے، یہ ہندوستان کا علاقہ ہے. ٹھیک ہے، تو قانون کی زبان میں عام طور پر فیصلے کو ایوارڈ بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ایوارڈ. ڈیسیژن بھی ہے لیکن ایک اس میں انگلش کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے ایوارڈ. ٹھیک ہے، تو ریڈ کلیف نے جو فیصلہ کیا کہ جناب کون سا علاقہ ہندوستان میں شامل ہوگا، کون سا علاقہ پاکستان میں شامل ہوگا، تو اسے ہم عام زبان میں کہتے ہیں ریڈ کلیف ایوارڈ. یعنی اس ریڈ کلیف کے فیصلے کے تحت پاکستان اور ہندوستان کا جو بارڈر ہے وہ ڈٹرمن ہوا. ٹھیک ہے، جس طرح پہلے میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ ہندوؤں اور انگریزوں کا گٹھ جوڑ تھا. ٹھیک ہے، گٹھ جوڑ کس طرح تھا کہ جناب ہندو بھی نہیں چاہتے تھے کہ جناب یہاں پر مسلمانوں کا الگ ملک بنے، اور انگریز بھی نہیں چاہتے تھے. اس کی ایک بڑی تاریخی وجہ کیوں نہیں چاہتے تھے، کیونکہ جو مسلمان تھے وہ ایک نظریاتی طور پر ایک ملک چاہ رہے تھے، اور انگریز بیسیکلی عیسائی تھے، اور مسلمان اور عیسائی تاریخی طور پر آپس میں مخالف چلے آ رہے ہیں. تو یہ عیسائیوں کو بالکل واضح طور پر نظر آ رہا تھا کہ اگر ہم یہاں پر ایک مضبوط مسلمان ملک بنا دیں تو یہ مستقبل میں ہمارے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہو سکتے. اس لیے وہ پاکستان بنانے پر تو مجبور تھے جو صورتحال تھی اس حوالے سے، لیکن انہوں نے حد الامکان کوشش کی کہ جس حد تک ہم کمزور کر سکتے اس حد تک ہم پاکستان کو کمزور کریں. تو جو ان کے بس میں چیزیں تھیں، یہ ایک بہت بڑا ان کے پاس ایک پلس پوائنٹ تھا. جناب انہوں نے ہی تقسیم کرنا ہے کون سا علاقہ پاکستان میں ہوگا، کون سا علاقہ ہندوستان میں ہوگا. تو انہوں نے ریڈ کلیف کو مقرر کیا. ریڈ کلیف نے جو اپنا فیصلہ کیا، جو ایوارڈ بنایا، تو بہت سارے علاقے جو اصولی طور پر پاکستان میں شامل ہونے تھے. ٹھیک ہے، لیکن وہ اس نے پاکستان کی بجائے ہندوستان کو دے دیے. اس میں کئی علاقے تھے، ان کی کئی حوالے سے اہمیت ہے. ایک اہمیت یہ ہے کہ جناب پاکستان فرض کیا 1 انچ بھی اگر وہ پاکستان کا حق بنتا ہے ہندوستان کو دے دیا کہ پھر بھی یہ غلط ہے. یہ 1 انچ کی بات نہیں بلکہ یہ سینکڑوں کلومیٹر جو علاقہ ہے، کئی اضلاع جو ہے وہ ہندوستان میں شامل کی ہے. اور دوسری اس کی بہت بڑی اہمیت یہ تھی کہ جناب اس طرح کے اضلاع ہندوستان میں شامل کیے گئے جو مستقبل میں پاکستان کے لیے جو وہ اسٹریٹجیکلی، یعنی پاکستان کی جو خود مختاری ہے یا پاکستان کی جو سالمیت ہے یا پاکستان کے جو حفاظتی اقدامات ہیں ان کے حوالے سے بہت زیادہ فائدہ مند ہو سکتے تھے، اور وہ علاقے پاکستان کی بجائے ہندوستان کو دے دیے گئے. ان میں بہت اہم جو وہ گرداسپور ہے. ٹھیک ہے، بات تفصیل کے ساتھ ہم بعد میں پڑھیں گے، لیکن ابھی میں آپ کو چیدہ باتیں بتا رہے ہیں کہ اگر وہ گرداسپور کا علاقہ پاکستان میں شامل ہوتا تو کیا ہونا تھا کہ زمینی طور پر ہندوستان کا کشمیر کے ساتھ جو رابطہ وہ منقطع ہو جانا تھا. اور زمینی طور پر اگر ہندوستان اور کشمیر کا رابطہ نہ ہوتا تو جو پاکستان اور ہندوستان کا آج تک پاکستان بننے کے 70 سال 75 سال بعد تک ابھی تک جو سب سے کور ایشو آرٹ مسئلہ چل رہا ہے وہ کشمیر کا ہے. تو یہ مسئلہ پہلے دن سے ہی ختم ہو جانا تھا. تو یہ ایک دیکھنے میں بالکل چھوٹا سا علاقہ ہے، لیکن اس کے ابھی پتہ نہیں کتنے سال آگے یہ ابھی تک مسئلہ جائے گا. تو اس کے علاوہ کئی اور علاقے جو پاکستان کے اہم علاقے تھے وہ ہندوستان کے حوالے کر دیے گئے. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو پرابلم پاکستان کو آئیں وہ یہ تھی کہ جناب 3 جون 1947 کو یہ فیصلہ ہوا تھا کہ جناب ہندوستان اور پاکستان کو 2 الگ الگ ملکوں میں تقسیم کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے، اور ایک ملک کو چلانے کے لیے بہت زیادہ چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جو ساری کی ساری پہلے ہندوستان میں موجود تھی. اب کیونکہ پاکستان نیا ملک بن رہا تھا، ٹھیک ہے، تو جب نیا ملک بن رہا ہے کئی چیزیں اس کو چاہیے تھی. اور جب بھی کوئی بھی چیز آپ نے نئے سرے سے تیار کرنی ہو اس کے لیے آپ کو ٹائم چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو ایک انہوں نے جو پاکستان کے لیے سب سے بڑی مشکل کھڑی کی وہ کیا کیا کہ 3 جون کو منصوبہ بن رہا ہے. ٹھیک ہے، اس میں سال 1.5 2 3 سال کا ٹائم بھی لیا جا سکتا ہے کہ جناب 3 سال بعد یہ دونوں ملک الگ الگ ہوں گے یا سال بعد 2 سال بعد. اس دوران جو مسلمان تھے جو ان کا نیا ملک بننا تھا اس کے لیے آرا والے سے اپنی تیاری کر سکتے. لیکن 3 جون کو طے ہوا اور 14 اگست کو اور 15 اگست کو دونوں ممالک کو انڈیپینڈنٹ سٹیٹس قرار دے دیا گیا. اس
जब इतना जून जुलाई और आधा महीना अगस्त का यानी 2.5 माह में कई जो काम थे जो पाकिस्तान के लिए इंतहाई नागुज़ीर थे, जिसमें फौज का क़याम, ठीक है, इसमें इंतजाम दफातर का क़याम, ठीक है, इसमें आइन पाकिस्तान को किस तरह चलाना है, जो बुनियादी असूलों का ढांचा है वो क्या होगा, यानी इस तरह के बहुत ज्यादा जो मामलात है वो पाकिस्तान हल ना कर सका और पाकिस्तान को इस हवाले से भी इंतहाई मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ठीक है, इसके बाद जिस तरह मैंने बताया कि अगर साल डेढ़ या 2 साल का आपस में वक्फा आ जाता तो फिर जनाब जहां पर पाकिस्तान बन गया था उसमें गैर मुस्लिमों बिलखसूस हिंदुओं की बहुत ज्यादा तादाद थी, तो उन्होंने ऑटोमेटिकली हिंदुओं ने पाकिस्तान को छोड़कर हिंदुस्तान में जाना था। इसी तरह जो हिंदुस्तान में मुसलमानों की एक बहुत बड़ी तादाद थी उसने हिंदुस्तान को छोड़कर पाकिस्तान आना था, ये पहले पता था, ठीक है, लेकिन अगर टाइम दे दिया जाता तो ये जो महाजरीन है यानी कि जो एक मुल्क से दूसरे मुल्क में लोगों ने जाना था ये आसानी के साथ मरला तय हो सकता है, इसका कोई एसओपीज बनाई जा सकती है, कोई तरीका कार वाजे किया जाए, लेकिन ये टाइम की कमी की वजह से जो महाजरीन है एक तो वो जो रास्ते में उनको मसाइब का सामना करना पड़ा, लाखों की तादाद में जो लोग हैं वो मुसलमान शहीद हुए और इसी तरह जो तारीख है वो ये बताती है, ठीक है, तो जो हिंदू हैं उनका भी बहुत सा नुकसान हुआ, ठीक है, और फिर तकरीबन 1 करोड़ के लगभग जो लोग हैं वो हिंदुस्तान से हिजरत करके पाकिस्तान में आए और 1 करोड़ तादाद बहुत बड़ी तादाद होती है, ठीक है, और 1 करोड़ जो जो मुल्क जो बिल्कुल नया बना है जिसमें बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना, अगर 1 करोड़ लोग उस मुल्क में दाखिल हो जाएं तो वो भी उनकी खुराक का इंतजाम, उनके रहने का इंतजाम, कई तरह के मसाइल जो वो महाजरीन के हवाले से भी पाकिस्तान को जो इब्तदाई तौर पर उनका सामना करना पड़ा, ठीक है, और इसके बाद जिस तरह पहले मैंने बताया कि जनाब बहुत जल्दबाजी की थी दोनों मुल्कों को तकसीम करने में, इसी तरह जो हिंदुस्तान के पास असासे थे, ठीक है, जो हिंदुस्तान की मलकियत चीजें थी उनको भी एक फार्मूला के तहत तकसीम किया जाना था, फार्मूला तय होना था कि जनाब हिंदुस्तान के हिस्से में क्या चीजें आएंगी, पाकिस्तान के हिस्से में क्या चीजें आएंगी, वो भी अच्छे तरीके से तकसीम ना हो सकी। इस तरह जो सबसे अहम है फौज, ठीक है, हिंदुस्तान का पहले बरतानिया का ये मुतालबा था, फिर हिंदुस्तान का मुतालबा था कि जनाब फौज हम इकट्ठी रहने देते हैं दोनों मुल्क, ठीक है, इस पर कायदे आजम डॉक्टर मुखालफत की कि नहीं हम फौज अपनी अलग करेंगे, अगर किसी मुल्क के पास फौज ही नहीं है तो उसके मुल्क का तस्वर ही खत्म हो जाता है, ठीक है, तो इस पर भी बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। जब पाकिस्तान ने हिंदुस्तान और इंग्लैंड की बात ना मानी तो जो फौजी असासे थे और जो फौजी रजाकार थे उनकी तकसीम पर भी बहुत ज्यादा इश्यूज बने, ये पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा मसला था और साथ ही कुछ ही अरसे बाद हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के खिलाफ जंग भी शुरू कर दी और ये भी एक फौज की कमी, नई मुल्क अच्छा कहाँ पे थे हम, फौज के हवाले से, ठीक है, फौज फौजी लिहाज से पाकिस्तान को बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इसके अलावा पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों ही जरी मुल्क थे, ठीक है, और ज़राअत के लिए पानी का बहुत ज्यादा अहम रोल होता है, तो जो दरियाई पानी है उसको भी तकसीम किया जाना था। तो जिस तरह पहले मैंने आपको बताया हुआ है कि ये सारी चीजें आपने जहन में रखनी है कि जनाब अगर टाइम मिल जाता तो इन सब चीजों पर बात होनी थी, जो असूली फैसला जो आते वो असूल बना लिए जाने थे जनाब, इस असूल के तहत फलां फलां चीजें जो वो जिस तरह वो रियासतों के हवाले से असूल बना लिया गया, टेरिटरी के हवाले से असूल बना लिया गया, तो इन सब चीजों के हवाले से भी असूल बना लिए जाने थे। पानी किस तरह तकसीम होगा, फौज किस तरह तकसीम होगी, दूसरे असासे किस तरह तकसीम होंगे, ठीक है, तो इसके बाद जब ना किसी मुल्क के पास फौज हो, ना ज़राअत के लिए पानी हो, ठीक है, ना उसके पास दफातर हो, ना उसके पास आइन हो, ठीक है, ना उसके पास फैक्ट्रियां हो, ना उसके पास टैक्स, मुल्क के पास टैक्स इकट्ठा करने का कोई तरीका कार हो, ठीक है, तो उस मुल्क ने किस तरह जो है वो अपने पांव पर खड़ा होना है, ठीक है, और इसके बाद इसके साथ ही जिस तरह पहले मैंने बताया हिंदू और ये बहुत साजिशी थे, ठीक, पहले था हिंदुस्तान और जो इंग्लैंड है इनका आपस में गठजोड़ था, इसके साथ ही उन्होंने हिंदुस्तान ने कुछ पाकिस्तान की भी कमजोरियां थी, ठीक है,
تو انہوں نے جناب افغانستان کے ساتھ گٹھ جوڑ کیا اور افغانستان کو جناب اس بات پر قائل کیا جناب جو پاکستان کا جو ماضی میں صوبہ سرحد تھا جو اب خیبر پختونخوا ہے جناب یہ ہندوستان کا حصہ نہیں ہے. جب ہندوستان کا نہیں ہے تو یہ پاکستان کو مل ہی نہیں سکتا کیونکہ پاکستان کو وہ اس سے ملنے تھے جو ہندوستان کے تھے. اور انہوں نے قائل کیا جناب یہ جو تاریخی طور پر ہے یہ جو صوبہ سرحد ہے یہ افغانستان کا حصہ ہے. ٹھیک ہے. اور افغانستان نے جناب یہاں پر کئی جو پروپیگنڈے وہ شروع کر دیے جناب یہاں پر ہم نے پختونستان بنانا ہے یا ہم نے اس کو افغانستان میں شامل کرنا ہے یعنی یہ اٹک تک جناب یہ افغانستان کا حصہ ہے. تو یہ بھی ایک ہارٹ ایشو بن گیا کہ جناب ایک اہم جو صوبہ ہے ٹھیک 4 ٹوٹل صوبے تھے 5 اس وقت ٹھیک ہے جو ایک اہم صوبہ ہے اس پر ایک اور ملک نے تیسرے ملک نے دعویٰ کر دیا جناب یہ ہمارا صوبہ ہے. ٹھیک ہے. تو اس طرح پاکستان کو جو جب پاکستان بنا اس وقت کئی حوالے سے یہ پاکستان کے سامنے ابتدائی مشکلات تھیں. ٹھیک ہے. تو یہ چیدہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم ان کو تفصیل کے ساتھ پڑھیں گے. آپ نے خود ایک دفعہ اپنے طور پر پڑھ لیں گے جناب ذہنی طور پر تیار ہو جانا ہے کہ جناب پاکستان کو ابتدائی طور پر کون کون سی مشکلات کا سامنا تھا. اور اس کے بعد اگر آپ کو کوئی ایشو ہوا کیونکہ ٹائم کم ہے ٹھیک ہے جس بات کی آپ کو سمجھ نہ آئی یعنی کہ آپ نے دیکھنا ہے باقاعدہ آپ کا ٹاپک بنا ہوا ہے کہ جناب پاکستان کی ابتدائی مشکلات کیا تھی وہ آپ نے خود پڑھ لینا ہے. اور اس اگر کوئی بات سمجھ نہ آئی تو میں آپ کو بتا دوں گا یا اگر آپ چاہتے ہیں جناب اس میں یہ کم لکھا ہوا ہے مزید ایکسپلینیشن کی ضرورت ہے تو وہ ایکسپلینیشن میں آپ کو کر دوں گا. اب باری باری آپ کے ذہن میں اگر کچھ سوال آتے ہیں تو آپ ان میوٹ کریں اور اپنا سوال کر سکتے ہیں.